अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आज एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, जो तकरीबन हर एज और हर जो है यानी कि मर्द, बूढ़े, बच्चे जो है वो इसका शिकार हो सकते हैं। तो यानी बैठने के बाद अचानक उठने पर सर चकराने लगता है, और क्यों चकराने लगता है, उसकी क्या वजह है, इस पे हम आज रोशनी डालेंगे। नाज़रीन, आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ होगा कि आप बैठे हुए हों और अचानक उठने पर सर चकराने लगे, जिसके बाद किसी चीज़ का सहारा लेना या वापस बैठ जाएं। इन तिब्बी ज़बान में इसको ऑर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन कहा जाता है। ऐसा इस वक्त होता है जब अचानक उठने पर ब्लड प्रेशर की सतह में अचानक कमी आ जाती है। जब कोई फर्द कुछ देर बैठने के बाद उठता है तो खून कुदरती तौर पर टांगों की जानिब जाता है और ब्लड प्रेशर की सतह घट जाती है, जबकि जिस्म को खून को वापस दिल की जानिब लाने के लिए सख्त मेहनत करना पड़ती है। अक्सर ऐसे होने पर सर चकराने के साथ साथ बीनाई धुंधली हो जाती है, जबकि उलझन भी महसूस हो सकती है। कई बार तो लोग बेहोश भी हो जाते हैं। ऐसा संगीन केसेस में ही होता है सामीन, मगर चंद लम्हात या सेकंड्स में खून की गर्दिश मामूल पर आने के बाद सब कुछ ठीक हो जाता है। और बढ़ने के साथ इससे मुतासर होने का इम्कान भी बढ़ता है। इसकी वजह यह है कि उम्र बढ़ने से दिल और शरियानों के ब्लड प्रेशर, मुस्तहकम रहने वाले खुलियात के अफ़ाल सुस्त रफ्तार हो जाते हैं। बेशतर अफराद को इस मसले का सामना उस वक्त होता है जब जिस्म में पानी की कमी हो जाती है। जब आप डिहाइड्रेशन का शिकार होते हैं तो जिस्म के लिए ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है और बैठ कर उठने के बाद सर चकराने लगता है। अगर आपको इल्म ना हो तो जान ले कि जिस्मानी पोजीशन के मुताबिक ब्लड प्रेशर बदलता रहता है ताकि तवाज़न बरकरार रह सके। जब जिस्म के किसी मखसूस पोजीशन के मुताबिक पैदा कर लें। अगर आपको इल्म ना हो तो जान लें कि जिस्मानी पोजीशन के मुताबिक ब्लड प्रेशर बदलता रहता है ताकि तवाज़न बरकरार रहे। जब जिस्म किसी मखसूस पोजीशन से मुताबिकत पैदा कर ले और अचानक उसे बदल दिया जाए तो ये जिस्मानी निज़ाम के लिए एक धचके का काम करता है और कुछ लम्हात के लिए दिमाग को खून की कमी का सामना करना पड़ता है। मखसूस अद्वियात के इस्तेमाल के बाद भी उठने पर ब्लड प्रेशर की सतह में तब्दीली आ सकती है और इस ब्लड प्रेशर की तब्दीली की वजह से सर चकराने लगता है। ब्लड प्रेशर के लिए इस्तेमाल की जाने वाले अद्वियात से ये इम्कान बढ़ता है। चूँकि यह मसला ब्लड प्रेशर से जुड़ा होता है तो अमराज क़ल्ब के शिकार मरीजों में ये बहुत आम होता है। इसके लिए आराम से उठें। जब बैठे हों तो ज़्यादा देर तक टांगे पर टांग रख कर मत बैठें। एक जगह साकत बैठने से गुरेज करें, बल्कि टांगों को हरकत देते रहें ताकि खून का बहाव बरकरार रहे। आमीन। क्या आपको मालूम है कि जिस्म की उम्र जितनी भी हो मगर हमारा एक हिस्सा हमेशा जवान रहता है। यकीन करना मुश्किल होगा मगर उम्र बढ़ने से हमारा जिस्म तो बड़ा हो सकता है मगर जिगर हमेशा जवान रहता है। आपकी जिस्मानी उम्र जितनी भी हो मगर जिगर की औसत उम्र हमेशा 3 साल से कम होती है। जर्मनी के रुस्डन यूनिवर्सिटी की तहकीक में रियाजी मॉडल और एक तकनीक को इस्तेमाल किया गया जिससे इंसानी खुलियात की उम्र का तयन किया जा सकता है। तहकीक में दरियाफ्त हुआ है कि उम्र बढ़ने के बावजूद हमारे जिगर की खुद को नया बनाने की सलाहियत बरकरार रहती है। मुहक्किकीन ने बताया कि आप चाहे 20 साल के हों या 84 साल के, आपके जिगर की औसत उम्र 3 साल से भी कम होगी। नाज़रीन, तहकीक के लिए 20 से 84 साल की उम्र के 50 मुर्दा अफराद के टिश्यू की जांच पड़ताल की गई। तहकीक में दरियाफ्त हुआ कि हमारा अंदरूनी निज़ाम ज़िंदगी भर जिगर के लिए हुजम पर सख्त कंट्रोल रखता है और इसके खुलियात को भी मुसलसल बदलता रहता है। ऐसे तो उम्र बढ़ने के साथ नए खुलियात बनने और अज़ा की मरम्मत करने की सलाहियत भी कमज़ोर हो जाती है, मगर इसका इतलाक जिगर के मखसूस खुलियात हेपेटोसाइट्स पर नहीं होता। मगर जिगर के तमाम खुलियात बहुत ज़्यादा तेज़ी से खुद को नया नहीं बनाते। कुछ की उम्र 10 साल हो सकती है। मुहक्किकीन ने बताया कि हमने जिगर के आम खुलियात का मुआवजना DNA वाले खुलियात से किया तो हमने इसके नए बनने के अमल में बुनियादी फ़र्क को दरियाफ्त किया। उन्होंने बताया कि आम खुलियात हर साल में एक बार नए बन जाते हैं, जबकि DNA से भरपूर खुलियात का ये अमल 1 तिहाई तक चल सकता है।
تحقیق میں دیگر اعضاء بشمول دل میں بھی خلیات کے دوبارہ بننے کے عمل کا جائزہ لیا گیا اور دریافت ہوا کہ محققین کی تکنیک خلیات کی عمر اور دوبارہ نئے بننے کی شرح کے بارے میں درست معلومات فراہم کرتی ہے۔ ناظرین، اگر تو آپ رات گئے تک جاگنے اور صبح اٹھنے میں مشکل محسوس کرنے والے افراد میں سے ہیں تو آپ کے لیے بری خبر ہے، اور وہ یہ کہ علل صبح جاگنے والے افراد کے مقابلے میں رات گئے تک جاگنے والے زیادہ ناخوش رہتے ہیں۔ یہ دعویٰ پولینڈ کے وارسا یونیورسٹی کی ایک تحقیق میں سامنے آیا، مگر یہ صرف جسمانی وجوہات کی وجہ سے نہیں۔ در حقیقت علل صبح جاگنے والے افراد کا مزاج زیادہ اچھا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ انہیں دوستوں اور خاندان سے زیادہ تعاون ملتا ہے۔ اس کے مقابلے میں رات گئے تک جاگنے والے افراد متعدد سرگرمیوں جیسے کام یا اسکول شیڈول کو زیادہ اچھے طریقے سے نہیں اپنا پاتے اور انہیں کم سماجی سپورٹ ملنے کا احساس بھی ہوتا ہے۔ در حقیقت ان کی جان پہچان کے افراد کے خیال میں وہ سست یا بد مزاج ہیں اور ان کے نتیجے میں دیگر ان سے زیادہ میل جول رکھنا پسند نہیں کرتے۔ اس تحقیق میں 18 سے 55 سال کے 1067 افراد کو شامل کیا گیا۔ تحقیق میں 18 سے 55 سال کے 1067 افراد کو شامل کیا گیا تھا اور ان سے متعدد سوال نامے بھروائے کر ان کے جاگنے کے اوقات کا تعین کیا گیا۔ اس کے ساتھ یہ بھی معلوم کیا گیا کہ وہ زندگی سے کتنے مطمئن ہیں، حالانکہ دنوں میں ان کے احساسات کیا ہیں اور خود کو ان کی ذات پر کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ صبح زیادہ سرگرم رہنے والے افراد سماجی سپورٹ زیادہ ملتی ہے اور اپنے سماجی تعلقات سے زیادہ مطمئن ہوتے ہیں، جن سے ان کی شخصیت پر بھی خوشگوار اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ ناظرین، محققین نے کہا ہے کہ دن کی کم روشنی اور ناکافی نیند بھی رات گئے تک جاگنے والے افراد کے مزاج پر اثر انداز ہونے والے عوامل ہیں، مگر سماجی سپورٹ اس حوالے سے سب سے اہم عنصر ہے۔ انہوں نے بتایا کہ زیادہ سماجی تعاون عموماً نیند کی بہتر معیار اور نیند کے مسائل کے خطرے میں کمی سے بھی منسلک کیا ہے۔ اس سے قبل جون 2021 میں ایک تحقیق میں بتایا گیا تھا کہ رات کو جلد سونا اور جاگنا ڈپریشن سے تحفظ فراہم کرتا ہے۔ طبی جریدی جامع سائیکائٹری میں شائع تحقیق میں رات گئے یا علل صبح سونے یا جاگنے اور ڈپریشن کے درمیان تعلق کی نشاندہی کی گئی۔ تحقیق کے لیے محققین نے 8 لاکھ سے زیادہ افراد کے 2 جینیاتی بیسز کو استعمال کیا تاکہ جسمانی گھڑی اور ڈپریشن کے خطرے پر کنٹرول ٹرائل کر سکیں۔ ان کے پاس صرف جینیاتی ڈاٹا ہی نہیں تھا بلکہ شدید ڈپریشن کے شخص کا ڈاٹا اور لوگوں کے جاگنے اور سونے کے اوقات کی تفصیلات بھی موجود تھیں، جو لوگوں نے خود بتائیں اور سلیپ لیبارٹریز ریکارڈ سے بھی حاصل کی گئی۔ اس سے ماہرین کو کسی فرد کی نیند کے رجحانات کی جانچ پڑتال کرنے میں مدد ملی۔ مثال کے طور پر رات 10 بجے بستر پر جانے والے فرد صبح بجے اٹھتا ہے اور اس کی نیند کا درمیانی حصہ 2 بجے صبح ہوتا ہے۔ محققین نے دریافت کیا کہ علل صبح جاگنے والے رجحانات رکھنے والے جنسیاتی اقسام سے لیس افراد میں ڈپریشن کی سنگین شدت کا خطرہ 23% تک کم ہوتا ہے۔ محققین نے بتایا کہ ڈیٹا سے اندیہ ملتا ہے کہ معاشرے میں مخصوص رجحانات پائے جاتے ہیں جس سے اسمارٹ فونز اور دیگر نیلی روشنی والے ڈیوائسز کا رات کو استعمال، جس سے تاخیر سے بستر پر جاتے ہیں اور ممکنہ طور پر اس سے ڈپریشن کی سطح پر اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ مئی 2021 میں ایک تحقیق میں درمیانی عمر کے 172 افراد کے سونے کی عادات اور امراض کا موازنہ کیا گیا۔ تحقیق میں بتایا گیا کہ سونے اور جاگنے کے معمولات انسانوں کے لیے اہم ترین ہوتے ہیں۔ تحقیق میں شامل ہر 10 میں سے 6 افراد علل صبح جاگنے کی عادی تھے، جبکہ 13% رات گئے سوتے تھے۔ باقی افراد ان دنوں کے درمیانی میں کہیں تھے۔ تحقیق میں شامل ان تینوں گروپس کے افراد کے وزن ملتے جلتے تھے، تاہم رات گئے جاگنے والے افراد رات کو زیادہ کیلوریز جزو بدن بنانے کے ساتھ مضر صحت عادات جیسے تمباکو نوشی اور وزن نہ کم کرنے کے عادی تھے۔ یہ سب عوامل طبی مسائل کا خطرہ بڑھانے کا باعث بنتے ہیں۔ تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ علل صبح جاگنے والے گروپ میں 30% افراد کو امراض قلب کا سامنا تھا، مگر یہ شرح رات گئے تک جاگنے والوں میں لگ بھگ 55% تھی۔ اس طرح ذیابیطس
टाइप 2 का खतरा जल्द सोने वालों में 9%, जबकि रात गए तक जागने वालों में 37% ग्राफ किया गया। तीसरे ग्रुप में शामिल अफराद के नताइज अलग सुबह जागने वाले ग्रुप से मुमासलत। उन्होंने कहा कि मजमूई तौर पर रात गए तक जागने वाले अफराद में अमराज कल्ब और ज़ियाबतीस टाइप 2 का खतरा दीगर के मुकाबले में बहुत ज़्यादा होता है। नाज़रीन, अब तक इतना ही। ये मुफीद मालूमात आप तक पहुँचाई, उम्मीद है ज़िंदगी में आपके काम आएगी और आप लोग जो है इससे फ़ायदा उठाएंगे।